مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب اور دین متین کے لیے یوں ہی دن رات ایک کرتے ہوئے تن من دھن قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں. میں نہایت ہی مؤدبانہ درخواست پیش کر رہا ہوں, مؤدبانہ. آپ مجھ سے بڑے ہیں, میں چھوٹا ہوں, مؤدبانہ درخواست پیش کر رہا ہوں کہ ابھی سے مجھے دوستوں کی طرف سے اشارے مل رہے ہیں کہ حضور علی کا خطاب شروع کرایا جائے, لیکن آپ کا حکم ہے کہ جو دوست آئے ہیں ان کو تھوڑا تھوڑا ٹائم دیا جائے. تو مہربانی کر کے مؤدبانہ درخواست ہے, تین تین منٹ لگاتے ہوئے اپنی جو حاضری ہے وہ مائک پر آ کر لگائیں. تشریف لاتی ہیں محترم جناب طارق مجاہد جیلمی صاحب. طارق مجاہد جیلمی صاحب, وقت کا بڑا خیال. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہو کے گم ہویت وچ ہو کے گم ہویت وچ ویکھیا میں جلی خفی وچوں جلی خفی وچوں خفی جلی وچوں مینو جلوا جانا دا پیا دسے پتے پتے وچوں کلی کلی وچوں ہو کے گم ہویت وچ ویکھیا میں جلی خفی وچوں خفی جلی وچوں مینو جلوا جانا دا پیا دسے پتے پتے وچوں کلی کلی وچوں اور اس کونو مکان وچ غیر کون ہے اس کونو مکان وچ غیر کون ظاہر حق ہر جگہ ہر گلی
विचो बरक जिनानू मिलिए जिया कलबी ओ ते यार नू वेख दे वली विचो बरक जिनानू मिलिए जिया कलबी ओ ते यार नू वेख दे वली विचो हजरत ग्रामी वक्त की मुनासबत को मलहूज खातिर रखते हुए हजरत मियां मोहम्मद बख्श साहब आर पे खड़ी रहमतुल्लाह अलैह के दो तीन शेर पेश खिदमत है और उसके बाद इजाजत। मियां साहब लिखते हैं आ फरमा देने सच्चे मर्द ए सच्चे मर्द ए सफाई वाले पक्की खबर असानो फरमा देने काम नहीं ए, ए अंबर कर दा ए काम नहीं ए, ए अंबर कर दा सब कम कर दे ए मर्द अल्लाह दे हुक्म करे दासाही सब कम कर दे ए मर्द अल्लाह दे हुक्म करे दासाही फरमा देने हर मुश्किल दी ए कुंजी यारा हर मुश्किल दी मिलके पड़े हर मुश्किल दी कुंजी हर मुश्किल जरा पीछे वाले साथी मिलके पढ़ दें हर मुश्किल दी कुंजी ओ यारा हर मुश्किल दी ए हर मुश्किल दी ए कुंजी यारो हाथ मर ओ आई मर्द फरमा देने हर मुश्किल दी पढ़िए हर मुश्किल दी कुंजिया यारा हर मुश्किल हर मुश्किल दी कुंदिया यारो हाथ मरदा दे ओ आई मर्द निगाह करन जिस वेले मुश्किल रे नाम काई मर्द निगाह करन जिस वे ओ मुश्किल रहना ही। आखिर में एक रुबाई मेरे ब्रादर जनाब मोहतरम मलक अब्बास साहब यहाँ तशरीफ फरमा हैं और जब भी किसी महफिल में होता हूँ उस रुबाई की जरूर फरमाइश करते हैं। दरअसल एक साल के राह तरीकत को एक दरवेश बाजुबान पंजाबी अशार की जबान में
अपने शेख तरीकत की बारगाह में रहने का एक तरीका बता रहा है और वो अंदाज तमसीली है, इसलिए मिसाल के तौर पर कोई भी बात मिसालन वो पेश की जाती है। मिसाल हकायक बसीता को ज़हन इंसानी के करीब करने के लिए दी जाती है, इसलिए वो बुनियादी तौर पर अपने शेख की बारगाह में नजराना अकीदत है और शेख की बारगाह में मुरीद को किस तरह रहना चाहिए। आज इंशाल्लाह इसके बाद लिखते हैं, मां टुरदियां तीनों, मां टुरदियां तीनों ए मत दिती, मेरी गल दा तिये ख्याल रखी, सारे जग दे नाल ना निभे तेरी, ये नादा गिर गए सिजदे में जब वक्ते कयाम आया। स्पीकर के कुछ मामलात जो ऐसे हैं, पता नहीं है बड़ा जानदार है स्पीकर। मां टुरदिया तीनों ए मत दिती, क्या दो सुभान अल्लाह, मां टुरदिया तीनों ए मत दिती, मेरी गल दा एतिये ख्याल रखी, सारे जग दे ना निबे तेरी, पर सुला तू साई दे नाल रखी, और जिस टोर टोरे साई तैनों तेरा, जिस टोर टोरे साई ओ तैनों तेरा, उसे टोर ते अपनी चाल रखी, जिस जगह ते साई तेरा कदम रखे, उस पैरा हेर तू ए सिर दे वाल रखी। जज़ाकअल्लाह। مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين من عرب ومن عجمي،